अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं C49 मॉर्निंग गपशप में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। काफी दिनों के बाद आज मैं दोबारा आप लोगों के सामने हाजिर हुई हूँ। मेरे साथ मौजूद हैं नूर, और नूर से मैंने रिक्वेस्ट की है कि आप ना आज होस्टिंग मुझे करने दें, तो मैं होस्ट हूँ और हमारे साथ गेस्ट है नूर। तो अब हम नूर से मजे की गुफ्तगू करेंगे, आप लोगों के सवालों के जवाब आपको देंगे। तो सबसे पहले नूर से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है मरियम आप? जी मैं बहुत क्यूट, आप सुनाएं आप कैसी हैं? मैं भी ठीक। आप तो बड़ी दिनों के बाद आई हैं। हाँ, तो मेरी तबीयत नहीं ठीक थी और इसीलिए मैंने आपसे कहा है कि आज मैं होस्टिंग करूंगी। और आज का हमारा टॉपिक क्या है? टॉपिक तो मैंने पूछा ही नहीं आपसे। आज का टॉपिक है हमारा हक महर। अच्छा, हक महर। ये ना, जब से मेरा निकाह हुआ है ना, सारी चीजें आप लोग उस तरफ लेके आते हैं। तो आपने आज टॉपिक भी हक महर, बहुत ही अच्छा टॉपिक है। बल्कि मैं ये कहती हूँ कि इस बारे में अवेयरनेस होनी चाहिए। लड़कियों को नहीं पता होता। हाँ, तो पेरेंट्स वगैरह उनके हक महर के ऊपर इतनी डिस्कशन नहीं करते। डिस्कशन तो नहीं हम की बताना जाती। चाहते हैं नाजरीन को कि हक महर के बारे में क्या है। आपकी अभी अभी निकाह हुआ है, आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन होगी। और मुझे भी इतना ज्यादा नहीं पता था, मैं बड़ी ज्यादा कंफ्यूज हुई। जो मुझे हक महर में रकम मिली थी ना, तो मैं अब वो मेरे पास ही थी ना, मेरी मम्मा ने किसी ने जिक्र ही नहीं किया। तो मैंने ना उसके बाद मेरी फ्रेंड्स वगैरह निकाह हो गया, पार्टी, तो मैंने उसी रकम में से निकाल के कुछ रकम खर्च कर ली। अच्छा। तो मेरी मम्मा ने ना 3-4 दिन बाद पूछा कि वो वाले पैसे किधर है। मैंने कहा वो मैंने यूज कर लिए, वो तो वापस करने थे। तो मैं परेशान हो वापस तो गई नहीं कि ना, करते? मेरी बात तो सुने ना। तो मैं परेशान होगी, मैंने कोई गुनाह तो नहीं कर लिया, वो अगर वापस करते हैं तो मैंने तो किए। मैंने कहा मम्मा आपने तो बताया ही नहीं था मुझे। तो फिर मैं ना इस तरह से, मेरी कजनें वगैरह भी बैठी थी, तो मैंने कहा मुझे तो किसी ने भी नहीं कहा था वापस करने थे। अच्छा। तो मेरी कजन कहती नहीं वो वापस कर देते होते हैं। तो मेरा आगे से भला क्या क्वेश्चन था, फिर लिखवाए क्यों थे निकाह नामे पे अगर वापस करने थे तो? ठीक, आपने अच्छा क्वेश्चन मैंने किया। कहा कि फिर निकाह नामे पे आप लिखवाते क्यों है कि ये इतनी रकम हक महर है, अगर हमने बाद में वो वापस करने। मैंने कहा फिर निकाह नामे पे भी लिखे कि वो वापस लेने हैं हमने। मैं उसको लड़के की सिस्टर को ये कह रही थी, कजन है वो मेरी। तो फिर मैंने कहा कि अगर अल्लाह ताला ने हुक्म दिया हुआ है कि आप हक महर अदा करें, तो फिर हम लोग ये क्यों कहते हैं कि आप वापस कर दो। और मुझे कहा जा रहा है कि तुम माफ कर दो। मैंने कहा कि आप लोग कुरान पाक को खोल लें, उसको पढ़ें। सूरत निसा में आयत नंबर 4, आयत नंबर 19, सूरत निसा की आयत नंबर 24, आयत नंबर 25, सूरत अल बकरा में आयत नंबर 134 में आप लोग कुरान पाक को खोल लें, उसको तर्जमे से पढ़ें। क्या लिखा हुआ है इसमें कि वो औरत का हक है, आप पे फर्ज है, वो मर्द पे फर्ज होता है जो उसने अदा करना होता है। ये हक महर दिया किस टाइम जाता है? दिया किस टाइम जाता है? बहुत अच्छा आपका क्वेश्चन है। कुछ लोग सिर्फ लिखवा लेते हैं और अदा ही नहीं करते, और कुछ लोग ये कहते हैं कि रुखसती के बाद। मैं इसी पॉइंट पे आ रही हूँ। कुछ लोग कहते हैं कि रुखसती के बाद ये देना होता है, और कुछ लोग सिर्फ लिखवा लेते हैं और कुछ नहीं। ये मुअज्जल गैर मुअज्जल के ड्रामे शुरू किए हुए हैं। ये हमारे मजहब में नहीं है गैर मुअज्जल हक महर। मुअज्जब और गैर मुअज्जब का क्या कंसेप्ट है? मुअज्जल होता है जो फौरी तौर पे अदा करना होता है। गैर मुअज्जल जो होता है वो लोग लिखवा लेते हैं कि तलाक की सूरत में या जब इनकी अलैदगी हो, अच्छा। तो उस वक्त वो गैर मुअज्जल, उन्होंने कुछ लोग 5 तोले सोना, कुछ 10 तोले सोना, कुछ 50 लाख लिखवा लेते हैं कि अपनी सिक्योरिटी के लिए कि जब ये डिवोर्स दे तो हमारी लड़की को साथ में इतना ये गैर मुअज्जल हक महर भी दे। मुअज्जल और गैर मुअज्जल नहीं होता, हक महर फर्ज है लड़के पे। कहीं कुरान पाक पे ये है कि मुअज्जब और गैर मुअज्जब अदा किया जाए? नहीं, कुरान पाक में मैंने नहीं कहीं पे भी। मुअज्जब और गैर कुरान मुअज्जब पाक का में कोई सिर्फ वर्ड है? हक महर का जिक्र है, और ये है कि फर्ज है। हक महर तुम लोगों पे फर्ज है, जिन औरतों से तुम निकाह करो तो हक महर अदा करो। अच्छा। हक महर अदा करने के बाद ही औरत जो है उसके साथ आपका रिश्ता बनता है। उससे पहले आप रिश्ता इज़्दवाजियत में नहीं आ सकते जब तक आपने हक महर अदा नहीं किया हुआ। तो फिर हम लोग ये देखें ना, निकाह नामे पे भी कहीं पे भी नहीं ये वाला कॉलम है कि हक महर माफ कर दिया है, हाँ या नहीं पे टिक करें, या फिर ये कि ये वापस करना है, ये इसमें से कितनी रकम वापस करनी है। निकाह नामे पे कहीं पे भी ये वाले ऑप्शंस नहीं लिखे हुए, क्योंकि हमारे मजहब में ये नहीं है। तो हम लोगों के मुआशरे ने इस चीज को क्यों इस तरह से, हम गलत वे पे जा रहे हैं। हम लोगों को पता ही नहीं है हक महर है क्या चीज। हक महर औरत आप का, हमारे नाज़रीन को बताएं ना कि हक महर है क्या? जी जी, यही हक महर औरत का पहला हक है उसके शोहर पे, जो उसके शोहर ने अदा करना होता है। वो जब अदा करता है तो ही औरत उसके लिए हलाल होती है, वरना फिर उसके बगैर, जी जैसे लोग कहते हैं कि माफ कर दो, कुरान पाक में ये है अगर औरत अपनी मर्जी से माफ कर दे, अगर वो अपनी मर्जी से कहे
کہ ٹھیک ہے مجھے یہ نہیں لینا جو یا آپ نے مرد حق عورت مہر کو منا لے کہ حق مہر معاف کر دو, یہ ایسے ہو سکتا ہے؟ اس کی اپنی مرضی سے ہو, وہ عورت کی یہ اپنی سوچ مرضی. کے اگر معاف کرے کہ میرا شوہر ناراض نہ ہو جائے یا میرے سسرال والوں کو برا نہ لگ جائے, وہ یہ سوچ کے اگر معاف کرے تو یہ غلط چیز ہے. اگر عورت اپنی مرضی سے کہے اپنی کہ خوشی سے نہیں, کرے. ہاں اپنی خوشی سے کہے, ٹھیک ہو اگر وہ یہ سوچ کے یا اس کو یہ کہا جائے, جیسے میری مما نے مجھے کہا کہ وہ تو واپس کر دینے تھے اور مجھے پتہ ہی نہیں تھا, تو میں سوچ میں پڑ گئی, میں نے کوئی گناہ تو نہیں کری, میں نے تو وہ رقم استعمال بھی کر لی ہے. اچھا. تو جو اس طرح سے کچھ لوگ کرتے ہیں, کہ میری ایک دوست تھی, وہ میں نے جب میرے ساتھ یہ ہوا نا تو میں اپنی دوستوں میں ڈسکس کری, تو میری دوست کہتی کہ جب میرا نکاح ہوا تھا نا, کہتی 5,000 لکھوایا گیا تھا حق مہر, اور پھر کہتی کہ نا رخصتی کے وقت میری مما نے مجھے یہ کہا کہ حق مہر تمہاری ساس تم سے بات کرے تو تم معاف کر دینا, کہنا میں نے معاف کر دیا ورنہ تمہاری ساس ناراض نہ ہو. تو کہتی کہ میں نے نا ذہن میں سوچا کہ اگر انہوں نے لکھوایا کیوں تھا جب نہیں دینا تھا یا معاف کرنا تھا. 5,000 ہوتا کیا ہے؟ اور پھر کہتی کہ میں نے یہ سوچ لیا کہ میری ساس مجھے دے گی نا تو میں وہ رکھ لوں گی, اپنی مما کو نہیں بتاؤں گی. اچھا. اور پھر کہتی کہ میں گھر گئی ہوں تو کوئی ذکر ہی نہیں ہوا حق مہر کا. پھر اگلے دن ولیمہ تھا, ولیمے کے بعد بھی وہ کہہ رہی کہ کسی نے ذکر ہی نہیں کیا حق مہر کا. اور میں کئی دن یہ سوچتی رہی کہ انہوں نے لکھوایا کیوں تھا, اگر انہوں نے مجھے دینا نہیں تھا اور 5,000 لکھوایا تو, اور مجھے فوری طور پہ یہ کہہ دیا گیا کہ تمہاری ساس وغیرہ ناراض نہ ہو تم ان کو حق مہر معاف کر دینا. تو پھر کہتی کہ کافی دنوں کے بعد میں قرآن پاک ایک دن پڑھ رہی تھی تو پھر یہ آیت میری نظر سے گزری کہ حق مہر تم پر فرض ہے, اپنی بیوی کو وہ ادا کرو. تو کہتی کہ پھر میں نے سوچا کہ یہ جو ہمارے مجھے نا بہت سارے لوگ کہتے ہیں اس کی مولویوں سے نہیں بنتی, میری کرپٹ مولویوں سے نہیں بنتی, بہت اچھے مولوی ہیں جو دین کو بڑا کھل کے بیان کرتے ہیں, لیکن کچھ مولوی حضرات جو ہیں وہ ہمیں سیدھی بات بتاتے ہی نہیں ہیں. وہ سنی سنائی باتیں, جیسے لوگ یا جیسے ہمارے محلے میں رسمیں یہ والی ہیں تو ہم سنی سنائی چیزوں پہ چل رہے ہیں. ہمارے آباؤ اجداد نے جو کیا ہم وہی غلطیاں کری جا رہے ہیں, ریپیٹ اینڈ ریپیٹ. ہم لوگ قرآن پاک کو کھول کے ترجمے کے ساتھ پڑھتے ہی نہیں ہیں کہ کیا لکھا ہوا ہے. اگر ہم لوگ قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھیں تو ہمیں ہمارے ہر مسئلے کا حل اس میں نظر آ جاتا ہے. وہاں پہ ہر چیز کو دو ٹوک بیان کیا ہوا ہے کہ حق مہر جو ہے وہ فرض ہے, وہ آپ نے ادا کرنا ہے. اور اگر عورت اپنی مرضی سے معاف کر دے تو پھر اس صورت میں مرد کو گناہ نہیں ہوگا, وہ اپنی مرضی سے کرتے, بجائے اس کے کہ اس سے جبرن معاف کروایا جائے یا اس کو یہ کہا جائے کہ اگر تم معاف نہیں کرو گی تو شوہر اور ساس ناراض ہوں گے. آپ کم لکھوا لیں, جتنے ادا کرنے کی حیثیت ہے اتنا لکھوا لیں. آپ معجل اور غیر معجل جو ہے اس کے ڈراموں میں نہ پڑے, جتنی آپ کی حیثیت ہے اتنا لکھوا لیں, کم لکھوا لیں. یہ نکاح کے وقت ادا کرنا ہوتا ہے, پھر ہی آپ کا نکاح ہوتا ہے. اچھا آپ بتائیں کہ حق مہر طے کسے کرنا چاہیے؟ طے کس سے کرنا چاہیے, یہ بھی بہت اچھا کوشچن ہے. 3-4 دن پہلے میں نے ایک شادی اٹینڈ کی ہے, تو لڑکی کے والد نے حق مہر ڈیسائیڈ کیا اور اس نے کہا کہ ہم نے 5 لاکھ لکھوانا ہے. تو پھر بعد میں وہ لڑکی اور لڑکے نے آپس میں اپنی رضامندی سے 40,000 طے کیا. تو یہ بھی ایک بہت مسکنسیپٹ ہے جو ہے, لڑکی کے والدین یا گھر والے یا کوئی بھی تیسرا بندہ آ کے انٹرفیئر کرے اور کہے کہ اتنا حق مہر لکھوانا ہے. حق مہر لڑکی کا حق ہوتا ہے اور یہ لڑکی کو طے کرنا چاہیے, اس کا اختیار لڑکی کے پاس ہوتا ہے کہ اس نے کتنا لینا ہے. وہ چاہے تو وہ سونے کا پہاڑ مانگ لے, پھر وہ دینا پڑے گا لڑکے کو. وہ کہے گی کہ مجھے سونے کا پہاڑ لا کے دو, لا کے دے سکتے ہو تو, ورنہ پھر نہ کرو میرے ساتھ نکاح. اور پھر نکاح نہیں ہو سکتا جب تک آپ اس کا حق مہر, اس کی ڈیمانڈ جو ہے وہ ادا نہیں کر سکتے. اور لڑکی اگر کہے تو وہ جسٹ 500 روپے کی ڈیمانڈ کر دے, وہ کہے کہ میں نے صرف 500 روپیہ لینا ہے حق مہر میں, تو پھر آپ 500 روپیہ دیں گے. لیکن حق مہر ایک فرض ہے, عورت کا پہلا حق ہے اپنے شوہر پہ. جب تک وہ ادا نہیں کرے گا اس کی بیوی جو ہے وہ اپنی بیوی کے ساتھ رشتہ ازدواجیت میں نہیں آ سکتا. اور یہ نکاح کے وقت ادا کرنا ہوتا ہے, اس سے ڈیلے نہیں کرنا ہوتا. کچھ لوگ کہتے ہیں رخصتی کے بعد کرنا ہوتا, کچھ لوگ ولیمے کے دن, اور کچھ لوگ جیسے میں نے اپنی دوست کی بات بتائی کہ وہ کہتے کسی نے دوبارہ میرے ساتھ ذکر ہی نہیں کیا حق مہر کا. تو لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ حق مہر نہیں ادا کر رہے تو ہم جو رشتہ بن گیا اس میں گناہ ہو رہا ہے ہمیں. پھر عورت کے پاس بس یہی آپشن ہوتا ہے کہ وہ معاف کر دے. وہ کہتی ہے کہ مجھے گناہ نہ ہو یا میرا شوہر جو ہے وہ گناہ گار نہ بنے تو میں اس کو معاف کر دیتی ہوں, کیونکہ اویئرنیس نہیں ہے نا, بتایا ہی نہیں جاتا. ہم جن لوگوں سے دین سیکھتے ہیں وہ دین کھول کے ہمارے سامنے نہیں بیان کرتے. اسی لیے آج ہم نے اس ٹاپک پہ بات کرنے کا سوچا تاکہ لڑکیوں کو پتا ہو کہ شادی سے پہلے حق مہر کیا ہے اور جی
اور حق مہر کس نے طے کرنا ہے. بہت ساری جگہوں پہ یہ میں نے دیکھا ہے کہ حق مہر لڑکی کے والدین بہت زیادہ ڈیمانڈ کر ہوتے ہیں اور لڑکی اتنا چاہ بھی نہیں رہی ہوتی. زیادہ تر تو آج کل 50% لو میرجز ہو رہی ہیں. ناظرین ابھی ٹائم ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. بریک کے بعد انشاءاللہ دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. زکی برادرز کی فخریہ پیشکش بزنس کلاس ڈائیو ایکسپریس قصور سے اسلام آباد راولپنڈی. پرسکون ماحول، آرام دہ، تیز تر اور محفوظ ترین سروس، کشادہ سیٹس، ہر سیٹ کے سامنے DVD کی سہولت. اپنی پسند کی تلاوت قرآن پاک، نعت شریف سنیں یا اپنی چشتیاں روزانہ صبح 7:30 بجے، دوپہر 1:30 بجے. اس کے علاوہ لاہور کے لیے ہر 10 منٹ بعد سروس جاری ہے. آج ہی اپنی ایڈوانس سیٹ کی بکنگ کروائیں. فون نمبر 0300 9465 990. زکی برادرز ڈائیو بس سروس، شہباز خان روڈ، کشمیر چوک، قصور. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام میں ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میرے ساتھ نور ابھی تک موجود ہے. اب ہم نور سے باتیں کریں گے اور نور سے پوچھیں گے کہ ان کا کیسا ایکسپیرینس ہے یا ان کو کیا کیا پتا ہے حق مہر کے بارے میں. میں نے تو اپنا نالج ناظرین سے شیئر کر دیا ہے. تو اب آپ ذرا یہ بتائیں کہ معجل حق مہر کیا ہوتا ہے اور غیر معجل حق مہر. معجل حق مہر معجل حق مہر جو ہوتا ہے وہ ایٹ اے ٹائم نکاح کے وقت دیا جاتا ہے، فوری طور پہ جو ادا کیا جاتا ہے. جبکہ غیر معجل حق مہر وہ ہوتا ہے جب لڑکی اور لڑکی کی آپس میں نہیں بنتی، یعنی اللہ نہ کرے ڈیورس کا کوئی سلسلہ بن جاتا ہے تو پھر اس وقت غیر معجل ادا کرنا پڑتا ہے. تو غیر معجل بس وہ اپنی سیکیورٹی کے لیے لکھوایا تھا لڑکی نے. تو اگر ڈیورس نہیں ہوتا فرض کیا تو پھر وہ ادا نہیں کرنا پڑتا. اچھا، وہ لڑکی کی مرضی ہوتی ہے کہ شاید وہ اسے معاف کر دے. اگر لڑکا دے سکتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ لڑکی اگر معاف کر دے تو وہ لیکن یہ زیادہ صورت ڈیورس کی صورت میں داخل لوگ بس اس لیے لکھواتے ہیں کہ ہماری بیٹی کو کل کو چھوڑے نہ، ڈیورس نہ ہو جائے. انہی چیزوں سے ڈر کے غیر معجل لکھوایا جاتا ہے. کیونکہ جو نہیں ایٹ اے ٹائم نہیں لکھتے معجل حق مہر تو پھر اسے غیر معجل کی صورت میں لکھایا. تو جنہوں نے ڈیورس دینا تو وہ تو دے ہی دیتے ہیں جیسی مرضی سیکیورٹی لکھوائی ہو. ہماری سوسائٹی میں یہ ہے کہ لڑکی بیچاری سب ظلم بھی برداشت کر رہی ہوتی ہے، وہ پاؤں میں بھی بیٹھ جاتی ہے. تو لڑکے نے اگر ڈیورس دینا تو اس نے دینا ہی دینا ہے. لیکن پھر بھی لوگ پیرنٹس ڈرتے ہیں کہ کیوں نہ کسی نہ کسی صورت میں تو لڑکی کی سیکیورٹی وہ تو ماں باپ تو پھر ماں باپ ہوتے ہیں نا. وہ کہتے ہیں کہ لڑکی تو کوشش کرتی ہے ہر اینگل سے اپنا رشتہ بچانے کی. جی بالکل ایسا ہی ہے. تو اب میرا اگلا آپ سے یہ کوشچن ہے کہ آپ کی شادی کب ہو رہی ہے اور آپ نے حق مہر کتنا لینا ہے؟ میری شادی جلدی ہو جائے گی انشاءاللہ، لیکن میرا جو حق مہر ہے وہ میں نے اتنا نہیں لکھوانا. نارمل سا ہونا. میں جب سوچتی ہوں نا کہ میں نے لکھوانا، دیکھنے والے اگر کسی نے رشتہ بھیجنا ہے وہ ریڈی ہو جائے نا. اگر آپ نے زیادہ حق مہر لینا ہے تو میں اگر سوچتی ہوں نا تو میں کہتی ہوں کم از کم 20 یا 50 لاکھ ہونا چاہیے. اب جیسے میرے پیرنٹس کہتے ہیں کہ کون لکھتا ہے آج کل کے دور میں اتنا، تو پھر میں کہتی ہوں نہیں، جتنا لڑکے والوں کو دیکھ کے جتنا اس کی حیثیت میں ہے، ان کی حیثیت ہونی چاہیے اتنا ہمیں لکھوانا چاہیے. ہم ایویں سوچ کے بیٹھ جاتے ہیں 50 لاکھ یا 20 لاکھ ہم دیں گے لیں گے. نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا. اور یہ بس کہنے کی بات. میں بھی بڑا کہتی تھی میں نے اپنے نکاح نامے میں شرطیں لکھوانی ہے. میری ایک دوست ہے فضیلت، تو میں کہتی تھی میں نے نکاح نامے میں لکھوانا ہے فضیلت مجھے رات کو 2 بجے بھی بلائے میں نے فوراً جانا ہے. میں ایسے ہنستی تھی نکاح نامے. اور جب ٹائم آیا نا میں یہی تو بتانے لگی. ہماری سوسائٹی میں یہ ہوتا ہے لڑکی سے پوچھا ہی نہیں جاتا کچھ بھی. میں ایک اکثر بات کرتی ہوتی تھی کہ مجھے کوئی کہتا تھا پسند کی شادی کروانی ہے یا ارینج میرج، تو میں کہتی تھی ہماری فیملی میں لڑکی سے پوچھا جاتا ہے کہ شادی کدھر کروانی ہے یا کہاں پہ کروانی ہے، ابھی کروانی ہے کہ نہیں. وہ اگر بتا دے تو بھی اس کی شادی ماں باپ کی مرضی سے ہونی ہے، وہ نہ بتائے تو بھی شادی ماں باپ کی مرضی سے. بس پوچھا جاتا ہے کہ ہمارے مذہب میں ہے کہ بیٹی سے پوچھ کے کرو، بس پوچھا جاتا ہے. اس کی مرضی ہو تو بھی اس کی شادی ادھر ہی ہونی ہے، مرضی نہ بھی ہو تو بھی شادی ادھر ہی ہونی ہے جدھر گھر والوں نے کہہ دیا ہے. تو نکاح نامے کے بارے میں بھی میرے ساتھ یہی ہوا ہے کہ میں نے تو پہلے دیکھا ہی نہیں ہے نکاح نامہ، نہ مجھے پتا تھا کس طرح کا ہوتا ہے، کیسا بنا. اینڈ ٹائم پہ بھی ہاف میک اپ ہوا ہے، ہاف ہو رہا ہے.
तो मेरे भाई अंदर आए हैं और साथ में मौलवी था, और बस यहाँ पे सिग्नेचर करते हैं, अच्छा आप बताएं आपका नथिंग हक एल्स, कुछ भी नहीं। मेरा हक मैंने ऑफ स्क्रीन आपको बता दूंगी लेकिन मुनासिब था, और मेरे से पूछे बगैर ही घर वालों ने खुद ही जो भी लिखवाया था, हमने नॉर्मल सा लिखवाया था लड़के वालों की हैसियत के मुताबिक ही, जो उन्होंने फौरी तौर पे मुझे अदा कर दिया था, ठीक हो गया। और मैंने दूसरे दिन उसे खर्च भी कर दिया था अच्छा मैं आपको एक वाकया बताना जी चाहूंगी जी कि पेरेंट्स जो होते हैं हक महर इसलिए लिखवाते हैं कि हमारी बच्ची की सिक्योरिटी हो। जी जी जिन्होंने घर बसाना होता है वो लिख देते हैं, हाँ हाँ और जिन्होंने घर बसाने की उनको डर होता है कि हमारे बेटे के अंदर ये कमी है, ये मसला है, हाँ, हाँ। ये हमारा बेटा गुस्से वाला है, इसने हाँ, तो हाँ। छोड़ भी सकता है लड़की गैर को। मुअज्जल हक महर। तो वो गैर मुअज्जल हक महर नहीं लिखते। अच्छा ऐसे ही मेरी एक फ्रेंड है, हाँ हाँ उनकी हाँ हो गई, रिश्ता हो गया। जब अच्छा। दिन पढ़ने की बात हुई तो हाँ, उनके फादर ने कहा कि आप हमारी बेटी के हक में क्या लिखेंगे। अच्छा तो आगे उन्होंने कहा कि जो शरी हक महर होगा हम वही लिखेंगे। अच्छा तो अब उन्होंने कहा कि हक महर की वजह से वैसे भी कई बारातें वगैरह वापस जाती हैं। At a time में कहा मैंने कि सुना वक्त हुआ इस तरह कि से। ऐसे होता है कि बारात वगैरह वापस जाती है। तो मेरी फ्रेंड के जो फादर थे उन्होंने एक दफा बात करते वक्त, दिन रखते वक्त पूछ लिया कि कितना हक महर लिखेंगे, हाँ, हाँ। कि बेटी के हक में क्या आप लिखना चाहेंगे। जी, बेटी जी। तो आपकी भी है, हाँ, आप हाँ। लेकर जा रहे हैं, लेकिन आप अपने बेटे को क्या सिक्योरिटी कहेंगे कि अपनी बेटी हाँ, मेरी हाँ। बेटी के हक में लिखे। उन्होंने कहा कि आप क्या कहते हैं, उन्होंने कहा 5 तोले सोना लिख दे। हाँ तो वो कहे नहीं नहीं, अच्छा, और ये बहुत बड़ी डिमांड तो नहीं थी 5 तोले सोना। नहीं डिमांड थी। तो लड़की के बाप ने कहा चले आप 5 नहीं 3 तोले सोना लिख हाँ, दें। हाँ। ये तो ज्यादा नहीं है, क्योंकि जी, जी। उन्होंने भी तो अपनी बेटी की शादी जहेज के साथ जी बिल्कुल 15-20 लाख लगा के बेटी की शादी करनी है। हाँ, हाँ। तो उसके हक में 3 तोले सोना 7.5 लाख रुपया तकरीबन, जी, जी। ज्यादा तो नहीं था। हाँ, तो उन्होंने जी रिश्ते से जवाब दे दिया, रिश्ता खत्म कर दिया। रिश्ता खत्म कर दिया। वैसे तो वो लोग बड़ा कहते थे बेटी है हमारी, ये है वो है, सिर्फ हक महर के नाम पे उन्होंने रिश्ता खत्म कर दिया। तो यही तो हमारे प्रोग्राम की, इसीलिए हमने ये टॉपिक रखा है कि लोगों को अवेयरनेस ही नहीं है, किसी को पता ही नहीं है कि हक महर है क्या चीज। और ये हक महर की वजह से कितनी बारातें वापस चल गई। बहुत सारी। तो यही हमने बताया कि हक महर जो है वो लड़की ने डिसाइड करना, तो उसने बताना होता है कि उसने हक महर में क्या लेना है, और जो मुअज्जल हक महर होता है वो आप पे फर्ज होता है, वो फौरी तौर पे अदा करना है। और गैर मुअज्जल जब लिखने में कोई हर्ज भी नहीं। हाँ, उनको ये था ना, वो कोई होंगे फ्रॉडी, उनको पता होगा हमने तो बाद में छोड़ना ही छोड़ना है। कुछ लोग करते हैं इस तरह ऐसे से, ही करते हैं। जहेज जब्त कर लेते हैं, या फिर लड़की का जो जेवर वगैरह उसके माँ बाप की तरफ से मिला तो वो पकड़ भी के उसकी अपने नंदों पास को रख दे लेते देते हैं। हैं, गलत इस तरह से करते हैं, और बाद में वो डिवोर्स दे देते हैं। लोगों ने तो ये बिजनेस बनाया हुआ है, निकाह को लोग सीरियसली लेते ही नहीं है। किसी की लड़की को पकड़ा, उसकी जिंदगी खराब कर दी, फिर छोड़ दिया। तो आपकी दोस्त जो थी, जो भी था कोई उसके फादर, उन्होंने बहुत अच्छा ये किया है कि उन्होंने पहले ही डिस्कस कर लिया, बात खोल ली कि आप लोग क्या हक में दे रहे हो, या हम लोग की ये डिमांड है। खत्म हो गई तो ठीक है, अगर ये बहुत दिनों पे अच्छा हुआ। ना खत्म होती, नकाह के दिन, नकाह के टाइम पे उस होती, टाइम भी तो ना माँ बाप मजबूर वो होते हैं, हमारी मजबूर जो होके लिख सोसाइटी, देते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि मैंने देखा भी नहीं था निकाह नामा, और फिर मुझे ये था कि साइन करने ही करने हैं। तो उस टाइम भी फिर लड़की वालों को ये होता है कि दरवाजे से बारात वापस ना जाए, क्योंकि हमारी जो सोसाइटी है ना, इसमें लड़की को ही गलत कहा जाता है हमेशा। डिवोर्स के बाद भी लोग यही कहते हैं कि जरूर लड़की में कोई खराबी होगी, लड़की ही गलत होगी जिस वजह से डिवोर्स हो गया है। जी, और लड़के को डिवोर्स के बाद भी कुंवारी लड़कियों के रिश्ते मिल जाते हैं। एक डिवोर्स याफ्ता लड़की जिसका कोई औलाद भी नहीं है, फिर भी उसको कुंवारे लड़कों के रिश्ते नहीं आते, किसकी तो पहले से डिवोर्स हुई है। तो लोग अच्छा नहीं समझते लड़की के हवाले से। तो फिर वहां पे माँ बाप मजबूर होते हैं, वहां पे कोई आपको कह रहा है ना कि हमने हक में कुछ भी नहीं लिखवाना, तो तब भी तो वो मजबूर होते हैं, वो कहते हैं कि ठीक है अब बारात आई हुई है दरवाजे से तो हमने वापस नहीं भेजनी। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि निकाह से पहले ही डिस्कस कर लेगा। तो हम अपने प्रोग्राम में भी ये चीज ऐड करते हैं कि आप लोग भी ना, या लड़की से पहले डिस्कस कर लें, या फैमिली से ये हक महर आप लोग पहले डिस्कस कर लें कि क्या लिखवाना है, ये कितना लिखवाना है। ये है तो लड़की के अख्तियार में कि वो जितना कहे, तो लेकिन फैमिली अगर डिस्कस करी तो बहुत अच्छी चीज है। अगर आपकी आउट ऑफ कास्ट या आउट ऑफ फैमिली में शादी हो रही है, फैमिली में भी अगर हो रही है, तो आप निकाह से पहले ही डिस्कशन कर लें कि हक महर कितना लिखवाना है और क्या क्या चीजें इसमें लिखवानी है। और जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि लड़की अगर कहे कि सोने का पहाड़ ला के दो,
तो वो लड़के को ला के देना है, वो उस पे फर्ज होगा फिर। तो अगर आप इतना नहीं कर सकते तो फिर आप ना निकाह करो उस लड़की से, फिर किसी और से कर लो। तो वैसे भी हक में वो कहते हैं कि वो पहला खर्चा होता है जो खावंद अपनी बीवी को देता है। जी, जी, और ये बिल्कुल। इस बात को जाहिर करता है कि औरत हाँ। का अब तमाम खर्चे और तमाम अखराजात खावंद की खावंद की जिम्मेदारी है। जिम्मेदारी है, ऐसे नान नफका शोहर की जिम्मेदारी है। मैंने एक वीडियो में देखा ना, मौलाना तारक जमील साहब कह रहे थे कि औरत अगर कहे बेड पे बैठ के मैंने खाना खाना है तो आपका ये फर्ज है बाजार से उसको ला के दो पक्का पकाया। ये औरत की आला ज़र्फी है, वो पका के दे रही है, उसको नान नफका उसको पूरा करना ये लड़के का फर्ज है। और औरत उसको की खिलाना जिम्मेदारी पिलाना, होती उसके है- सारे टोटल खर्चे, ये सारा कुछ मर्द पे फर्ज होता है, उसने ये खर्चे पूरे करने हैं। वो अगर आपको खाना बना के दे रही है ना तो बहुत अच्छी बात है, या उसको ये सिखाया गया है, लेकिन उस पे फर्ज नहीं है आप लोगों के लिए रोटियां पकाना। वो अगर बेड पे बैठ के कहे कि मुझे ला के दो तो आप बाजार से ला के दो, खुद पकाओ, जो भी करो, ये आपने ला के देना है ये उसको। मर्द की जिम्मेदारी होती है। मर्द की औरत पे। जिम्मेदारी है। और अगर आप लोग ये सारी जिम्मेदारियां नहीं उठा सकते, या अगर आप लोगों को इसके बारे में कुछ नहीं पता, तो मैं हमेशा अपने हर प्रोग्राम में कहती हूँ कि कुरान पाक को खोल के तर्जमे के साथ पढ़ें। आप रोज की एक आयत पढ़ लें, कम पढ़ लें, थोड़ा पढ़ लें, समझ के पढ़ें। कुरान पाक में हमारे हर मसले का हल मौजूद है। नाज़रीन, अभी हमारे प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है, नए प्रोग्राम में इंशाल्लाह दोबारा हाजिर होंगे। तब तक आप अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।